बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा एडवांस अरबिक ग्रामर कोर्स का जो सिलसिला है वो जारी है। हम मजीद आगे बढ़ते हैं और आज देखते हैं कि हम कौन से कॉन्सेप्ट्स को देखेंगे। अच्छा, एक बार बार सवाल आ रहा था प्रैक्टिस का कि हम इसकी प्रैक्टिस नहीं कर पाते, ये जो हम कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं। देखिए, एडवांस अरबिक ग्रामर कॉन्सेप्ट्स जो हैं ये बहुत रेयर इसकी जो है ना अक्रंस है कुरान मजीद के अंदर, और ये आपको बहुत ज्यादा ढूंढने पड़ेंगे, और ये सिर्फ इस सूरत में आपकी इसकी एप्लीकेशन कर सकते हैं जब आप रोजाना कुरान मजीद की तिलावत करते हैं और आपके सामने इन कॉन्सेप्ट में से कोई चीज आती है तो आप उसको हाईलाइट कर लें, मार्क कर लें, या बॉल पॉइंट से उसके साइड नोट्स पे कुरान मजीद पे आप नोट कर लीजिए, तो उसी से सिर्फ आपको अंदाजा हो सकता है कि ये कॉन्सेप्ट जो है वो रिपीट हुआ। अदरवाइज चूंकि इसकी अक्रंस, इसकी यूजेज कुरान में कम है, तो ऐसा जिस तरीके से आप कुरान की एप्लीकेशन इसकी वैसे नहीं कर सकते। ऑल दो जो अल्लाह ने चाहा तो जो मेरा एक प्रोजेक्ट है कि मैं कुरान मजीद के तमाम अल्फाज को ग्रामेटिकली, एक मेरा ड्रीम है कि उसको मैं ग्रामेटिकली ऑर्गेनाइज कर सकूं, तो जो जितने भी बेसिक कॉन्सेप्ट हैं, एडवांस कॉन्सेप्ट हैं, उसके लिहाज से हम उसको ऑर्गेनाइज कर सकें। अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह ताला होपफुली वन डे ये अल्लाह ने चाहा तो सिर्फ अल्लाह की मदद से ये काम हो सकता है। इंशाल्लाह ताला ये काम हम करेंगे मुकम्मल। मफाइल खमसा, हमने इससे पहले पढ़े थे 5 मफूल, मफूल बिही, मफूल फीही, मफूल लहू, मफूल माहू, हाल, तमीज, एक्स्ट्रा, ये जो जो थे फेल के अंदर आते थे। अब हम जरा इसको तफसील से थोड़ा सा पढ़ते हैं कि इसमें क्या मजीद वेरिएशन होती है। मफूल बिही क्या होता है? ये बेसिकली वो इसम होता है जो हालत नसब में होता है, और ये वो होता है जिस पर फेल का असर होता है, जिसको हम इंग्लिश में ऑब्जेक्ट भी कह देते हैं। अब जो मफूल बिही होते हैं इसकी मुख्तलिफ अकसाम हो सकती हैं, मुख्तलिफ सूरतें हो सकती हैं। कभी ये इसमें जाहिर की सूरत में आ सकता है, जैसे ज़राबा फेल व फाइल है, ज़ैदुन मफूल है, और ये इसमें जाहिर की सूरत में। कभी ये ज़मीर की सूरत में आ सकता है, जैसे ज़राबाहू ज़ैदुन, ज़राबा फेल है, ज़ैदुन उसका फाइल है, और हु जो है ज़मीर की सूरत में मफूल बिही आ गया। कभी ये मस्दर मुअव्वल होता है। मस्दर मुअव्वल क्या होता है? वो मस्दर जो कि अन से बनाया जाता है। अगर जुमला फेलिया से पहले लफ्ज़ अन लगा दिया जाए तो उससे ये मज़दर मुअव्वल बन जाता है। ये मज़दर मुअव्वल को आज हम इंशाल्लाह थोड़ा सा तफसील में सीखेंगे। मुअव्वल कहते हैं तावील किए गए को। इसी तरीके से मफूल बिही हमारा जुमला भी आ सकता है। अलिम तू, मैंने जाना, अन्ना का मुजताहिदुन। अब ये देखिए, अन्ना का मुजताहिदुन बेसिकली पूरा का पूरा जुमला है, जुमला इस्मिया है, जिसमें अन्ना जो है ये हमारे पास हरूफ मुशब्बह बिल फेल है, काफ जो है वो इस्मु अन्ना है, और मुजताहिदुन खबर है। अब ये जुमला इस्मिया पूरा का पूरा अलिम तू की खबर बन गया, और ये खबर जो है ये बेसिकली अलिम तू का मफूल बन गया है। और यहाँ पे ये मफूल जुमलाए इस्मिया की सूरत में है, और इसकी हालत जो है इसको हम कहेंगे ये फी महल नसब है। इसी तरीके से बाज औकात मफूल भी हमारा जार मजरूर के साथ भी आ सकता है। यानी ली जो है ये हमारा ली, वैसे ली जो है इसको हमने हरफ जारा के तौर पे पढ़ा हुआ है, लेकिन लाम के हम इंशाल्लाह ताला जब हरूफ में पढ़ेंगे तो लाम के बहुत ज्यादा इस्तेमालात होते हैं। उसमें से एक इस्तेमाल ये है कि ये मफूल भी के साथ भी आ जाता है। अल्लाहुम्मा फिर यहाँ पे ये फेले अमर है। फेले अमर हमने पढ़ा था कि ये दुआ के लिए भी इस्तेमाल होता है, ए अल्लाह बख्श दे ली जैदिन, जैद को। बाज़ औक़ात क्या होता है कि मफ़ूल बिही हमारा फ़ाइल से पहले भी आ सकता है, जैसे इय्याका नअबुदु में हमारा का जो है ये मफ़ूल है, मफ़ूल बिही है, लेकिन इसको फ़ेल से पहले ले आया जाता है ताकि हसर का मफ़हूम पैदा किया जा सके। इसी तरीके से बाज़ औक़ात 2 मफ़ूल होते हैं, बाज़ औक़ात 3 मफ़ूल होते हैं, जिसको हम कहते हैं कि मुतअद्दी बदू फ़ेल और मुतअद्दी सैफ़ फ़ेल, यानी 2 मफ़ाइल का इस्तेमाल करने वाला मुतअद्दी फ़ेल और 3 मफ़ाइल को इस्तेमाल करिए। मुख्तलिफ मफ़ूल की जो कैटेगराइज़ेशन होती है मुख्तलिफ हो जाती है। बाज़ औक़ात कोई एक फ़ेल होता है कि जो कि 2 मफ़ाइल को डिमांड करता है, 2 मफ़ूलों को डिमांड करता है। वो उससे कम में नहीं हो सकता। मिसाल के तौर पे अल्लमा, अल्लमा एक ऐसा फ़ेल है उसने सिखाया, ये 2 मफ़ूल की डिमांड करता है। एक किसको सिखाया और दूसरा क्या सिखाया।
تو اب جب تک یہ دونوں مفعول پورے نہیں آئیں گے اس کا مفعول بھی کا مفہوم ادا نہیں ہوتا ہے. اور بعض اوقات ایسا فعل بھی آ جاتا ہے جو کہ 3 مفعول کو ڈیمانڈ کرتا ہے, جیسے عالمہ. اس کی مثالیں دیکھ لیجیے. ضرب حامد زیدن, اس میں زیدن جو ہے وہ مفعول بھی اس میں ظاہر کی صورت میں ہے. خلق اللہ الانسان, لفظ انسان جو ہے یہ بھی اسم کی صورت میں آ گیا ہے. ظلمتم انفسکم, قتل داؤد جالوتا, جالوتا جو ہے ہمارا اس میں ظاہر کی صورت میں آ گیا. ارسلنا فیکم رسولا وَإِذِ ابْتَلَىٰ ابراہیم ربہ. اچھا, اگر آپ کو یاد ہوگا بیسک میں ہم نے پڑھا تھا کہ مفعول بھی کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے اگر آپ سوال کریں نا ہو اینڈ واٹ, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ مفعول بھی ہوگا. ہو اینڈ واٹ اگر آپ کسی جملے کے شروع میں رکھ سکتے ہیں, جملے فعلیہ کے شروع میں رکھ سکتے ہیں, مفعول سے پہلے رکھ سکتے ہیں, تو پھر وہ آپ کا مفعول بھی بن جاتا ہے. مفعول فیہی کیا ہوتا ہے؟ مفعول فیہی ظرف زمان ظرف مکان ہم آلریڈی پڑھ چکے ہیں. زمان کہتے ہیں ٹائم کو, اور مکان کہتے ہیں جگہ کو, ٹائم اینڈ پلیس. اور ظرف جو اسپیشل مضاف کے اندر بھی ہم نے پڑھے تھے ٹائم لائن کے حساب سے بھی, اور مکان کے اندر بھی مختلف الفاظ استعمال ہوتے ہیں. سمتوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں, ڈائریکشنز کے لیے استعمال ہوتے ہیں, اوپر اور نیچے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اسی طریقے سے ظرف زمان میں جو ہے وہ ٹائم لائن دن کے حساب سے بھی ہو سکتی ہے. جیسے عربی میں صباحن صبح کو کہتے ہیں, صباحن مبکرن بہت صبح کو کہتے ہیں. اسی طریقے سے دن کے مختلف اوقات کے لیے مختلف نام عربی زبان میں آتے ہیں. اسی طریقے سے شام کے لیے مختلف نام آتے ہیں, رات کے مختلف حصوں کے مختلف نام آتے ہیں. وہ تمام بھی ظرف زمان کے اندر آتی ہیں. ظرف زمان ہو یا ظرف مکان ہو, یہ متصرف بھی ہو سکتے ہیں اور غیر متصرف بھی ہو سکتے ہیں. متصرف کا مطلب ہے کہ اس کے اندر اعرابی تبدیلی ہو سکتی ہے, یہ نصب بھی ہو سکتے ہیں, ایٹ ٹائمز یہ رفع بھی ہو سکتے ہیں. آل تو یہ مفعول ہوتے ہیں لیکن یہ رفع بھی ہو سکتے ہیں. مثال دیکھیے, وہ یوم تقوم الساعۃ یبلس المجرمون. اب یہ الساعۃ چونکہ ظرف زمان ہے لیکن الزمان ہونے کے باوجود یہ حالت رفع میں, کیونکہ یہاں پہ اس جملے کے اندر یہ فاعل کا کام کر رہا ہے, اور یہ فاعل ظاہر کی صورت میں آ رہا ہے, اسم جو ظاہر کی صورت میں ہے. اور غیر متصرف بھی ہو سکتے ہیں. غیر متصرف کا مطلب ہے کہ ان کے اندر اعرابی تبدیلی نہیں ہوتی, ایسا رفع نصب جر اس طریقے سے نہیں ہوتی, ما سوائے اس کے کہ اگر ان سے پہلے حرف جارہ من لگ جاتا ہے تو پھر یہ بعض اوقات من جو ہے وہ اندی کو بھی شو کر سکتا ہے, یعنی وہ اس کے اعرابی حالت کو نصب سے جر میں لے جاتا ہے, من عندی. لیکن پھر اس صورت میں یہ مفعول فیہ تو رہے گا ہی نہیں نا. نہیں, اب جیسے ابھی واپس جائیں, یہ جو ہے یسلون عن الساعہ, تو یہ تو ایکچولی وہ مفعول بھی ہی بن گیا جار کے ساتھ, مفعول فی ہی تو نہ رہا. اوکے, ان وے آپ اوکے, اب اس پورے جملے کو دیکھیے. یس الونا یہ فعل و فاعل ہو گیا آپ کا, کا جو ہے یہاں کے آپ کے پاس مفعول بھی ہو گیا. ٹھیک ہے, مفعول بھی ہو. اوکے. انِّسَاعَتی جو ہم نے پڑھا تھا کہ انِّسَاعَتی ہمارا سمپل جار مجرور جو ہے وہ متعلق بن جاتا ہے, وہ متعلق ہو جائے گا, لیکن یہ مفعول اب چونکہ چونکہ سا آ جو ہے یہ بیسیکلی کس کو ظاہر کر رہا ہے, یہ کسی ٹائم پیریڈ کو ظاہر کر رہا ہے, اور ٹائم پیریڈ جو ہے وہ ظرف زمان کی کیٹیگری میں آ جاتا ہے, اور ظرف زمان کی جب کیٹیگری میں آ جاتا ہے تو پھر ہم اس کو مفعول فی ہی کہہ دیتے ہیں. مجھے تو لگتا ہے یہاں پہ یہ ایک اس میں ذات ہے, یہ سچ وہ چلیں دیکھ لیں. اوکے, اس میں ذات یو کین ناٹ کال اٹ, اس میں ذات وہ بالکل ڈفرنٹ ہو جاتا ہے. کیونکہ سا آ جو ہے گھڑی جو ہے, آپ اس کو کوئی وہ نہیں کر سکتے, کوئی وجود نہیں دے سکتے. وقت کا کوئی وجود تو نہیں ہے, وقت تو نہ آپ امیجن کر سکتے ہیں نہ آپ اس کو قید کر سکتے ہیں. ذات تو ایسی چیز ہے جس کا کوئی وجود پایا جاتا ہے. چلیں ٹھیک ہے, یہ ہم دوبارہ کبھی آئے گا تو پھر دیکھیے. اوکے, مفعول فیہ میں پھر مزید دو قسمیں آ جاتی ہیں, ایک ہوتی ہے مبہمہ اور ایک ہوتی ہے مختصہ. مبہمہ غیر محدودہ ہوتی ہے اور مختصہ محدودہ ہو جاتی ہے. فار ایگزامپل اللہ یتوفی الانفس
हैना मौतिहा व बनैना फौककुम सबन शिदादा, अब यहाँ पे गैर महदूद है, बनैना फौककुम, फौका तुम्हारे ऊपर, अब तुम्हारे ऊपर कितना ऊपर, कहाँ तक ऊपर, इसकी कोई हद नहीं है, कोई लिमिट नहीं है, ये लिमिटलेस है। देखिए मुख्तसर क्या हो गया, अल्लाह याकुम बैनकुम, अल्लाह तुम्हारे दरमियान फैसला कर देगा, कब, यौमल क़ियामती, क़यामत के दिन। अब यहाँ पे ये जो यौम है, यहाँ पे आके ये इसकी लिमिट जो है वो क्लैरिटी के साथ आ गई है। इसी तरीके से सल्लैतु, मैंने नमाज पढ़ी, फिल मस्जिद, कहाँ पढ़ी मैंने, मस्जिद में नमाज